अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बाशूर अवाम के साथ आपका मेज़बान सजाद अहमद। नाज़रीन, जैसा कि हमने आपको बताया है कि हम आपका मालूमात देंगे ऐसे कारोबार से जिनसे आप लोग कारोबार में से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। क्या क्या इन शोबे से मज़ीद कारोबार आप लोग कर सकते हैं, क्या क्या रोज़गार ले सकते हैं। तो आज हम आए हुए एक ऐसी फैक्ट्री में जो पॉलीप्रोपिलीन बैग्स का काम करती है। बुनियादी तौर पर इस फैक्ट्री का काम ऐसे पैकेजेस बनाने हैं जो मुख्तलिफ़ इंडस्ट्रीज़ को सप्लाई कर रहे हैं बैग्स की सूरत में। तो आइए नाज़रीन, मुकम्मल तौर पर इस फैक्ट्री के पहले आपको हम विज़िट करवाएंगे, फिर यहाँ के सुपरवाइज़र से तफसीली तौर पर बात करेंगे। जी नाज़रीन, हम एक निजी फैक्ट्री में आ गए हैं जो इसका काम पूरे पॉलीप्रोपिलीन बैग का काम है। हम आपकी मुलाकात उनके सुपरवाइज़र से करवाएंगे। सबसे पहले हम उनके स्टोर रूम में आएंगे जहाँ पर वो हमें बताएंगे कि रॉ मटेरियल कैसे स्टोर रूम में ज़ख़ीरा किया जाता है और किन किन चीज़ों का यहाँ पर ख्याल किया जाता है। तो सबसे पहले मैं इनका तारुफ़ करवाऊँगा। जी जनाब। जी, मेरा नाम मुज़फ़्फ़र अहमद है सर। मैं फैक्ट्री में मैनेजर के तौर पे काम कर रहा हूँ। जो मुकम्मल काम होता है वो मेरे ज़िम्मे है। जैसा भी काम क्वालिटी बनानी है, तो जो कलर बनाना है, जो भी है, वो मटेरियल आता है बाहर से सर। मुज़फ़्फ़र साहब, ये बताएं ये मटेरियल कहाँ से आ रहा है? रॉ मटेरियल जिसको हम कहते हैं, जिसको आप लोग मकामी ज़बान में दाना कहते हैं। पीपी दाना कहते हैं इसको, पीपी दाना कहते हैं। ये सऊदीया से, कुवैत से, चाइना से, ये कराची उस ड्राई पोर्ट पे आता है। वहाँ से जो है ना, फिर कुछ ट्रेन पे मंगाया जाता है, कुछ कंटेनर पे लोड करके डायरेक्ट फैक्ट्री में आ जाता है। तो स्टोर में रखा जाता है। उसके बाद आगे मरैल शुरू होता है, जो प्लांट पे जो है ना दाना मिक्सिंग करके आगे माल बनाना होता है या धागा बनाना होता है, तो उसके लिए जो है ना ये मिक्सिंग की जाती है। मुज़फ़्फ़र साहब, ये बताएं कि ये जो आप पीपी दाना जिसको कह रहे हैं, इसको स्टोर करने के लिए कोई ख़ास एहतियाती तदाबीर भी होती हैं या ये सिर्फ रूम टेम्परेचर पर ही रखा जा सकता है? हाँ, ये किसी भी टेम्परेचर पर रखा जाता है, लेकिन इसके ये है कि अगर ये बैग फटे हुए हैं या कोई नीचे गिर जाता है, वहाँ चलता नहीं है। फिर आगे इसमें मिट्टी लग जाए तो आगे चलते मशीन में चलेगा नहीं है। उसके लिए ख़ास ख्याल करना पड़ता है। मुज़फ़्फ़र साहब, स्टोर करने के बाद सबसे पहला मरला इसका क्या होता है? उसमें क्या क्या केमिकल यूज़ होते हैं? तो कौन सी मशीन होती है? उस मशीन की स्पेसिफिकेशन आप हमें बताएं। उसमें ये है सर, मिक्सर मशीन कहते हैं उसको। उसमें पीपी दाना डाला जाता है, उसके मुताबिक केमिकल होता है, कालपिट जिसे कहते हैं, वो डाला जाता है ताकि माल जो बने, धागा जो बने, उसके ट्रांसपेरेंट ना हो। इस वजह से वो केमिकल डाला जाता है। अगर वो नहीं डालते तो फिर शीशापन या ट्रांसपेरेंसी आ जाती है धागे में, तो उसका चलना जो है ना वो ज़्यादा लोग लेते नहीं हैं। तो इसलिए वो कालपिट केमिकल जिसे कहते हैं वो डाला जाता है। एक कलर होता है, अगर हमने ग्रीन कलर का माल बनाना है तो ग्रीन कलर डाला जाएगा, रेड का बनाना है तो रेड का डाला जाएगा। अक्सर ज़्यादातर वाइट बनता है। मुज़फ़्फ़र साहब, ये बताएं जो आपकी मिक्सिंग मशीन है, इसको अगर हम परफॉर्मेंस के लिहाज से इसको अगर हम चेक करें तो 1 घंटे में ये कितने केजी दाना मिक्स कर देती है? ऐसा होता है सर, आगे जो क्वालिटी बनानी होती है, पहले तो ये होता है उसके मुताबिक हम मिक्सिंग करते हैं, लेकिन ये आम तौर पे 250 केजी टाइम मिक्स करती है 1 घंटे के अंदर। हाँ जी। मुज़फ़्फ़र, ये बताएं कि ये मिक्सिंग होने के बाद दाना कौन से यूनिट में जाता है? उसका अगला मरला क्या है? उसकी तफसील बताएंगे आप हमें। ये मिक्सिंग होने के बाद सर, ये प्लांट जो चल रहा है, टेप लाइन भी कहते हैं इसको, प्लांट भी कहते हैं, तो इसमें जो हापर होता है इसका, उसमें जाता है। उसके बाद इसका स्क्रू बैरल हापर के अंदर जो होता है, जो उसको घुमाता है दाने को, उसमें जाता है। उसकी हीट होती है 250, और आगे जाके जी जी, तो 250, 260, 280 मुख्तलिफ थोड़ी थोड़ी जगह पे जो है ना उसका हीट दी जाती है। उसके बाद एक जहाँ फ़िल्म निकलनी होती है उसे हम डाई कहते हैं, वहाँ कम से कम 325, 330, 335 पे जो है ना टेम्परेचर रखा जाता है। उसके बाद आगे फ़िल्म जो निकलती है उसको डायरेक्ट पानी में लेके जाती हैं। अगर पानी में ना ले जाएँ तो फ़िल्म बननी नहीं है। हाँ, उसके बाद पानी से निकलेगा तो आगे रूल हैं, उसके रूलों में जाएगा वो खुश्क करने के लिए। उसके आगे एयर हवा आती है, उसके पैप लगे हुए हैं, उसमें एयर प्रेशर है, वो पानी को खुश करता है। उसके आगे जो है ना ये शेविंग ब्लेड है,
ایک بلیڈ اسمبلی بنی ہوتی ہے، وہاں شیٹ کو گزارا جاتا ہے. وہاں پہ جو ہے نا ہم نے 120 دھاگے بنانے ہیں، 110 بنانے ہیں، 105 بنانے ہیں، تو اس کے مطابق جو ہے نا وہ شیونگ بلیڈ لگائے جاتے ہیں. تو اس کے آگے وہ اتنے دھاگے تیار ہو کے آگے نکلتے ہیں. پھر اس کے آگے ایک اوون ہے، اس ہیٹ ہوتی ہے اس میں کافی، کم از کم 160 175 تک اس کا جو ٹیمپریچر رکھا جاتا ہے. تو اس میں جو تار اور دھاگا ہوتا ہے اس کی جو ہے نا کھچائی ہوتی ہے لمبائی اس کو کرنے کے لیے پہلے، کیونکہ دھاگا جو بنتا ہے کم از کم 4 سے 5 ملی ہوتا ہے. اس کو پھر 2.5 پہ لیا جاتا ہے. تو اس کے لیے اس اوون سے گزارا جاتا ہے. اس کے آگے رول ہیں، وہ کھچائی کرتے ہیں. تو 2.5 پہ دھاگا تیار ہو کے آگے سپنڈل ہے، ویلڈنگ سیکشن بھی کہتے ہیں، سپنڈل سیکشن بھی کہتے ہیں، اس میں جا کے پھر جو ہے نا آگے دھاگا بابن پہ، رول جیسے چھوٹا سمجھ لیں، وہ بابن تیار ہوتی ہے. وہاں جا کے یہ پروسیجر اس کا پلانٹ کا مکمل ہوتا ہے. مظفر صاحب یہ بتائیں، یہ جو آپ نے پورا پلانٹ بتایا ہے تو اس کو چلانے کے لیے جو آپریٹر ہیں یہ کوئی کسی یونیورسٹی سے کوالیفائڈ ہوتے ہیں، یا جیسے ہمارے یہاں عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ اپنے تجربے کی بنیاد پر مشینیں چلانا سیکھ لیتے ہیں؟ اگر تجربے کی بنیاد پر سیکھ رہے ہیں تو یہ اپنا ہنر کیسے منتقل کرتے ہیں؟ اور اس یونٹ سے یا یہ جو مشین ہے آپریٹنگ، اس سے کتنے لوگوں کو روزگار مل رہا ہے؟ سر جو ہمارے پاس جو ایک سسٹم لگا ہوا ہے تو اس کے مطابق جو ہے نا کم از کم 80 بندہ جو ہے نا ہماری فیکٹری میں کام کر رہا ہے. یہ تقریباً 3.5 ٹن کا پلانٹ ہے، 24 آور 3,500 kg یہ تیار ہوتا ہے مٹیریل جو ہے نا. تو اس میں جو آپریٹر ہوتا ہے وہ کسی یونیورسٹی میں اس کام کے لیے نہیں تیار کیا جاتا. پاکستان میں کوئی ایسا سسٹم نہیں بنا ہوا. جو پہلے کسی اور فیکٹری میں جس نے کام کیا ہو 5 سال 6 سال 10 سال جیسا بھی ہے، تو وہاں سے ہیلپر سے لے کے آگے جو بندہ سمجھنے والا ہو اس کو آگے لیا جاتا ہے. اس کو یہاں کھڑا کر کے اس کو سکھایا جاتا ہے بھی یہ چیز سمجھنا ہے، آپ نے اس کو چلانا ہے. جو پہلے بندہ چلا رہا ہوتا ہے اس کی نگرانی کرتا ہے، اس کو سمجھاتا رہتا ہے. اس حساب سے وہ آپریٹر بن جاتا ہے. جو آپریٹر ہوتا ہے اس کے ذمہ مکسنگ ہوتی ہے، کون سا کیمیکل ملانا ہے، کیا اس کا دھاگے کی تھکنیس کیا رکھنی ہے، چوڑائی کیا رکھنی ہے، اس کا وزن کیا رکھنا ہے. اس کو ڈینر کہا جاتا ہے جو دھاگا بنتا ہے. بھائی اس ڈینر 650 ڈینر کا 100 ڈینر کا جو ہے نا وہ دھاگا بن رہا ہے 600 800 900 کا. تو یہ طریقہ ہے اس کو آگے جو ہے نا دھاگا بنانے کا. تو وہ سب کچھ اسی کے ذمہ ہوتا ہے آپریٹر کے. اس کے آگے جو وینڈر ہوتے ہیں اس کے ساتھ ہیلپر رکھے جاتے ہیں جو بابن اتارتے ہیں لگاتے ہیں. تو اس کو پتہ ہوتا ہے آپریٹر کو بابن سائز کیا رکھنا ہے، جو رول ہے چھوٹا سا دھاگا کتنا جو ہے نا، تو وہ اس کے مطابق وہ سمجھاتا ہے، اس کے مطابق اتار کے رکھ دیا جاتا ہے. مظفر صاحب، میں نے جو چیز دیکھی ہے کہ آپ کی فیکٹری میں یہ جو آپریٹر ہوتا ہے اس کی بڑی اہمیت ہے. تو آپ کیا مشورہ دیں گے آنے والی لوگوں کو کہ کیا وہ اس شعبے میں آئیں؟ کیا اس شعبے میں ان کو روزگار کے کمانے کے مواقع ہیں؟ جی بالکل، بہت بہتر کام ہے، بہت اچھا کام ہے. اس میں کوئی بھی آئے گا تو اس کے لیے بہتری، جو آپریٹر ہے خاص طور پہ اس کے لیے بہت زیادہ تنخواہ ہوتی ہے اس کی، جو مین بندہ ہوتا ہے. باقی کم از کم 25,000 تو چل رہی ہے عام. اس کے اوپر جو مین بندہ ہے اس کی سب سے اپنے اپنے عہدے کے حساب سے پے ہوتی ہے. تو کوئی بھی یہ کام سیکھے گا تو اس کے لیے بہت بہتر ہے. اچھا مظفر صاحب، آپ نے سارے ہمیں یونٹ کا تفصیلی معائنہ کروایا ہے، تو یہ بتائیں اس سے میں دیکھ رہا تھا کہ ویسٹ ہوتی ہے، تو اس ویسٹ کا کیا کیا جاتا ہے؟ ہاں، اس کا جو ویسٹ بنتا ہے اس کی ایک علیحدہ مشین ہوتی ہے، وہ ہماری فیکٹری کی طرف سے لگی ہوئی ہے. اس کو دوبارہ جو ہے نا وہاں دانہ بنایا جاتا ہے، اس کو تیار کیا جاتا ہے. وہ علیحدہ ایک مشین ہے جو وہاں تیار ہو کے واپس اسی مشین میں واپس آ جاتا ہے. اس کو سمجھو لوکل دانہ سمجھ لیں یا یوز ہو کے دوبارہ بن کے دھاگا، وہ ضائع نہیں ہوتا. جی اچھا مظفر صاحب، یہ بتائیں کہ ابھی آپ نے بتایا ہے کہ یہ جو ویسٹ ہوتا ہے اس کا ہم دوبارہ دانہ بتا دیتے ہیں. آپ نے شروع میں بتایا کہ یہ دانہ باہر سے امپورٹ ہوتا ہے، کویت سے، سعودیہ سے. تو کیا پاکستان میں اس دانے کی پروڈکشن نہیں ہو سکتی، یا ایسا کوئی فیکٹری بہت بڑی جو یہ دانہ بنا رہی ہو؟ کیا اس پر کوئی پاکستان میں کام ہو رہا ہے؟ نہیں سر، جو مین پی پی دانہ جسے کہتے ہیں جو باہر سے آتے ہیں، پورے پاکستان میں کہیں بھی کوئی فیکٹری نہیں ہے یا کوئی بڑا کارخانہ نہیں ہے.
یہ سب پورا پاکستان ہی باہر سے منگاتا ہے. تو اس کے بعد یہ جو عام ویسٹ بنتی ہے اس کے لیے بہت مشینیں لگی ہیں چھوٹی چھوٹی, تو وہ یہاں تیار کر لیتے ہیں, لیکن اوریجنل جانا جو ہے باہر سے آتا ہے وہ نہیں ہے پاکستان میں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اگر یہ ایسی دانے بنانے کی فیکٹری لگائی جائے تو وہ کامیاب ہوگی؟ جی یہ تو سب سے اچھی بات ہے, اگر وہ لگ جائے تو پاکستان کو بھی بہت فائدہ ہے. جو مشینری جو فیکٹری لگائے گا پاکستان میں تو وہ سب سے زیادہ اسی کو فائدہ ہوگا, کیونکہ باہر سے آتا ہے, بہت خرچہ ہے, بہت ٹائم لگ جاتا ہے. تو اس کے لیے یہاں جو بنے گا فوراً پورے پاکستان کو فائدہ ہے, جو ورکر یہاں کام کریں گے اس فیکٹری میں, تو اس کے لیے بہت ہی فائدہ ہے اگر کوئی ایسا لگا سکتا ہے. جی ناظرین, یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. بریک کے بعد انشاءاللہ آپ کے پاس دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. جی ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. گفتگو کا سلسلہ جہاں ختم ہوا تھا وہیں دوبارہ شروع کرتے ہیں. مظفر صاحب, آپ نے ہمیں مکمل تفصیل بتائی کہ کیسے دانہ مکس ہوتا ہے, مکس ہونے کے بعد اس سے فلم بنتی ہے, فلم بننے کے بعد اس کے دھاگے بنتے ہیں, اس کو سپنڈل پر چڑھا دیا جاتا ہے. سپنڈل بننے کے بعد اگلا کیا مرحلہ ہے اس کے بارے میں رہنمائی کریں. آگے اسپنڈل کے بعد جو بابن تیار ہوتی ہے وہ سرکولر لوم ہوتی ہے, اس پہ لے جایا جاتا ہے. جو اس کا سائز بنانا ہوتا ہے اس کے مطابق اس کے جو ہے نا تار لگائے جاتے ہیں لوم پہ. پھر اس کی تار لگا کے لوم کو چالو کیا جاتا ہے. کپڑے کا کیا سائز ہے وہ اوپر لکھا جاتا ہے لوم پہ, تو اس کا وزن بھی لکھ دیا جاتا ہے, بھی یہ اتنا اس حساب سے تیار ہو رہا ہے. جی مظفر صاحب, یہ جو آپ مشینیں ہمیں آپ وزٹ کروا رہے ہیں تو اس کو چلانے کے لیے کتنے آپریٹر درکار ہوتے ہیں؟ ہاں, اس لوم کو چلانے کے لیے 2 لوم پہ 1 آپریٹر ہوتا ہے جو 2 لوم کو چلاتا رہتا ہے. اس کو ایک بندہ ہوتا ہے جو مال اس کو بابن پہنچاتا رہتا ہے لوموں پہ. ایک بندہ مسلسل 2 لوموں پہ کھڑا رہتا ہے, اس کا کو دھاگا ٹوٹتا ہے یا کوالٹی خراب ہو رہی ہے تو اس کو نظر رکھتا ہے, اس کو چلاتا رہتا ہے. مظفر صاحب, یہ جب یہ دھاگا ٹوٹ جاتا ہے تو اس کو کیسے درست کرتے ہیں؟ اس کا یہ ہے کہ لوم جو ہے وہ آٹو سسٹم ہے. ایک دھاگا کہیں سے بھی ٹوٹے گا تو لوم بند ہو جائے گی, وہ اس کا لائٹ جلے گی, بتایا کہ بھئی یہاں سے دھاگا ٹوٹا ہوا ہے. وہ جو آپریٹر کھڑا ہوگا وہیں سے اس کو پتہ چل جائے گا یہاں سے لائٹ جل رہی ہے, تو فوراً وہاں سے اتار کی بھرائی کرے گا, تو اس کے بعد دوبارہ لوم کو چلا دے گا. تو مظفر صاحب, یہ جو آپ کے آپریٹر ہیں یہ بھی کوئی کوالیفائڈ ہیں یا ایسے ہی ہیں جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ دوسری فیکٹریوں سے سیکھ کر آتے ہیں؟ تو اس کے بارے میں رہنمائی کریں. ہاں, یہ بھی سر ایسے ہی ہے, دوسری فیکٹریوں میں سیکھ کے آئے ہوئے ہیں. اس کے لیے بھی کوئی خاص انتظام نہیں کیا ہوا کہ اس کو اسپیشل ٹریننگ دی جائے جو ایسا کام کیا جائے. تو آپ کیا مشورہ دیں گے عوام کو کہ بھئی اس کو سیکھیں, اس میں بھی کوئی معقول آمدنی بن جاتی ہے؟ جی بالکل, جو بے روزگار ہیں ان کے لیے یہ کام سیکھنا چاہیے تاکہ بے روزگار نہ رہیں. بہت فیکٹری ہیں پاکستان میں, تو اگر آپریٹر سیکھیں گے تو انشاءاللہ بہتر تنخواہ لگتی ہے اس کے آپریٹر کی, عام ورکر سے بہتر ہوتی ہے. مظفر صاحب, یہ سپنڈل بننے کے بعد جو مشین آ گئی ہے اس کا نام آپ نے کیا بتایا ہے؟ سرکولر لوم بتایا سر اس کا, یہ باہر سے آتی ہے اس کا. اچھا, سرکولر مشین ہے, اس کی کوئی ڈیٹیل بتائیں. اس کو آپریٹ کرنے میں کوئی مسئلے آتے ہوں یا اس کی مینٹیننس میں کوئی مسئلے مسائل آتے ہوں اس کے بتائیں. اس کی آپ ہمیں تفصیل بتائیں کہ یہ کتنی کوانٹٹی بنا دیتی ہے بیگس کی. ہاں, یہ مشین جو ہے سر کوئی بھی میکینیکل فالٹ آتا ہے تو یہاں لوگ ہیں وہ جو ان کو کور کر لیتے ہیں, صحیح کر لیتے ہیں. الیکٹرک کا مسئلہ آتا ہے تو الیکٹریشین رکھا ہوا ہے, تو اس حساب سے یہ 24 آور میں 3000 سے 3500 میٹر بناتے ہیں کپڑا جو ہے. ہاں جی, بس یہی ہے سر, 3000 میٹر اس کا اگر بناتی ہے تو بہت زبردست ہے. اگر اس میں کوئی خرابی آتی ہے تو وہ میٹر کم ہو جاتے ہیں. جب تک وہ مکمل ہوتی ہے تو وہ ٹائم سمجھو اس میں وہ کمی آ جاتی ہے میٹر میں. مظفر, یہ بتائیں کہ یہ مشین کو چلانا ڈیفیکلٹ ہے؟ اگر نوجوان نسل آ کر آپ کی فیکٹری میں سیکھنا چاہے اس کام کو تو کیا وہ ایزیلی سیکھ سکتی ہے؟ جی بالکل, کوئی بھی سیکھنا چاہے یہاں کے ہیلپر کے طور پہ آ کے ٹریننگ ہیلپر کے طور پہ آ سکتا ہے. تو کیا آپ ایسے مواقع فراہم کرتے ہیں ان کو کہ وہ ایز اے ٹریننگ آپ لوگوں کے پاس آئیں تاکہ لوگ؟ ہاں, یہاں پہ سر جو بڑی فیکٹری وہاں میں تو ہے, لیکن جو ہماری چھوٹی سی فیکٹری 20 لوگوں کی, یہاں وہی بندہ ہوتا ہے جو ہے رکھا جاتا ہے کام کے لیے, پھر اس کو سکھاتے رہتے ہیں, تنخواہ بھی دیتے ہیں.
सिखाते हुए रहते हैं उसको। आपकी इस जो सर्कुलर रूम है, मैं देख रहा हूँ कि मुख्तलिफ रंग तैयार हो रहे हैं, तो ये भी क्या कोई ख़ास स्ट्रेटजी है या कस्टमर की डिमांड होती है इसमें? ये कस्टमर की डिमांड है सर, जो कलर वाइज जो माल बनाते हैं उसकी डिज़ाइनिंग करवाते हैं, तो यहाँ उनकी डिमांड पे हम डिज़ाइनिंग करके बना के देते हैं। मतलब ये सर्कुलर मशीन के बाद ये स्पिंडल बन जाता है इसका, तो उसके बाद क्या मरला होता है? ये जो सर्कुलर लूम पे मुकम्मल कपड़ा बन जाता है, लूम के एक साइड पे रोल लगा हुआ है बहुत बड़ा कपड़े का, जब रोल बनता है तो वहाँ से फिनिशिंग खाता है, स्टिचिंग खाता भी बोलते हैं, फिनिशिंग खाता भी बोलते हैं, तो वहाँ लेके आ जाती है। जी मुज़फ़्फ़र साहब, क्लॉथ बनने के बाद स्पिंडल जो बन गए हैं उनको आप एक और यूनिट में ले गए हैं जिसको आप ऑटो कटिंग का नाम दे रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप इस पर मुझे तफसील से आगाह करें ताकि हमारे नाज़रीन उससे मुस्तफ़िद हो सकें। ये सर जब ऑटो कटिंग पे आ जाता है, रूल मुकम्मल लगता है जो बना होता है सर्कुलर लूम पे, उसके बाद वहीं कटिंग होती है, वहीं आगे जाके सिलाई होती है, उसके बाद आगे जो है ना जाके गिनती होके फिर आगे वो बैक निकलती हैं। वहाँ एक वर्कर बिठाया हुआ है जो मिस बैक होते हैं, जो बेकार बैक बीच में आते हैं वो निकाल लेता है। उसके बाद यहाँ इसका ऑटो कटिंग का काम मुकम्मल हो जाता है, वो बंडल उठा के आगे ले जाते हैं। उसके बाद जो है आगे मरहला आता है प्रिंटिंग का। जब प्रिंटिंग पे ले जाते हैं तो वहाँ जो है ना जो उसके स्टीरियो होता है उसे हम बोलते हैं, तो स्टीरियो हमें दिया जाता है, भी उस जिस कलर में प्रिंट करना वो पार्टी की तरफ से बताया जाता है कि ये कौन सा कलर, 3 कलर में है, 2 कलर में है, सिंगल कलर में है, तो उसके मुताबिक उस प्रिंटिंग के लिए उस प्रिंट मशीन पे लगाया जाता है। प्रिंट मशीन जब प्रिंटिंग मुकम्मल होती है तो उसके बाद बैग गिनती हो जाते हैं, गिनती होने के बाद फिर जो है ना वो प्रेसिंग पे आ जाते हैं। प्रेसिंग पे आके उसकी बल्कि स्केल पे आ जाते हैं, वो वज़न भी होता है, तादाद भी गिनती हो के रखा जाता है कितने बंडल हैं। कम से कम 1000 की बेल बांधी जाती है। अगर कोई कम वज़न में है 10-15 ग्राम में तो वो 2000 की बेल बांधी जाती है। तो अगर बहुत ज़्यादा वज़न है 150 ग्राम है तो वो कम से कम 500 की बेल बांधी जाती है। तो वहाँ प्रेसिंग में आके बेलिंग होती है। बेलिंग के बाद जो है ना वो बाहर रखा जाता है। उसके बाद जो है ना जहाँ भेजना हो तो गाड़ी है, रक्षा है या मोटरसाइकिल रक्षा है तो उस पर लोड करा के भेजा जाता है। तो ये यहाँ तक जाना मुकम्मल होता है सारा काम। मुज़फ़्फ़र साहब, आपने माशाल्लाह पूरी हमें फैक्ट्री का विज़िट करवाया, शुरू के मरहले से लेकर आखिरी मरहले तक हमें बताया कि ऐसे होता है। तो इस प्रोडक्शन के दरमियान में कोई ना कोई मसाइल तो ज़रूर आते होंगे, तो वो मसाइल चाहे इलेक्ट्रॉनिक हों या मैकेनिकल हों, तो उनसे आप कैसे मामलात से निपटते हैं आप? सर ऐसा है, जो पूरी फैक्ट्री चल रही है उसमें किसी भी मशीनरी में फॉल्ट आ सकता है, मैकेनिकल आ सकता है, इलेक्ट्रिकल आ सकता है, इलेक्ट्रॉनिक पे आ सकता है। तो उसके लिए जो है ना एक वह हमने मैकेनिकल के लिए वर्कशॉप बनाई हुई है, इलेक्ट्रिक की वर्कशॉप बनाई हुई है। वहाँ एक इलेक्ट्रीशियन रखा हुआ है इलेक्ट्रिक के लिए, और खराद मशीन के लिए एक टर्नर कहते हैं उसे, फिटर भी होती है, टर्नर भी होता है। तो उसको जो है ना हायर किया जाता है। तो वो कोई भी बोल्ट है, उसकी कोई चीज़ है मशीन की टूटती है तो वहाँ रिपेयर करके वो देता है। आगे जो है ना फिटर होते हैं मशीन पे, ऑपरेटर भी होता है, फिटर भी कहते हैं, वो उसको फिटिंग करके वो चलाता है। वो सारी चीज़ यहाँ तैयार हो जाती है फैक्ट्री के अंदर। जो मोटर जल जाती है उसके लिए इलेक्ट्रीशियन है, उसकी वायरिंग भी कर लेता है। अगर कोई मामूली फॉल्ट है तो उसको देख के तैयार करके वो दे देता है, वो चल जाती है सर। तो इलेक्ट्रॉनिक के लिए जो है वो किसी फैक्ट्री में इलेक्ट्रॉनिक वाला बंदा भी होता है, लेकिन बाहर से बुलाते हैं जो सही बंदा है इलेक्ट्रॉनिक का, तो वो यहाँ आके रिपेयर करके चला जाता है सर। ये ऐसे ये काम जो है ना लिया जाता है फैक्ट्री में। जी मुज़फ़्फ़र साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने हमें कीमती तजर्बात से नवाजा। हम उम्मीद करते हैं कि आवाम आपके इस तजर्बात से भरपूर फ़ायदा उठाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। जी तो नाज़रीन, आज हमने आपको एक निजी फैक्ट्री का मुआयना करवाया और उसके मुख्तलिफ़ मराहिल दिखाए। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप इनके तजर्बात से फ़ायदा उठाएँगे और इनके मुख्तलिफ़ शोबों से मुंसलिक होकर रोज़गार से हासिल कर सकते हैं। इसको अगर हम दोबारा नटशेल में अगर हम बात करें तो इसके मराहिल कराची से ही शुरू हो जाते हैं, जहाँ से इसका रॉ मटेरियल आता है। जो लोग इसके रॉ मटेरियल के कारोबार से वाबस्ता होना चाहते हैं वो वहाँ से हो सकते हैं। जो इसकी प्रोडक्शन से वाबस्ता होना
सकते हैं, इसकी प्रोडक्शन से वाबस्ता हो सकते हैं। और इसके बाद प्रोडक्शन के बाद इसकी सेल का मरला है, इसकी मार्केटिंग का मरला है। ये वो फील्ड है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा मौक़े हैं और मैं उम्मीद करता हूँ अवाम इस शोबे में आएँ और मुल्क की खिदमत करें। नाज़रीन, इसी के साथ अपने मेज़बान सज्जाद अहमद को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।